अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। खुदा आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। तो आज मेरी एक इंडियन गुजराती फ्रेंड आई और उसने हमने चाय के लिए उसे इनवाइट किया था, लेकिन फिर हमारा प्रोग्राम बना कि नहीं अब वो आ रही हैं तो साथ में कुछ होना चाहिए। तो उन्हें सब्ज़ी दाल वगैरह हमारे बहुत पसंद होते हैं पंजाबियों के। तो मैंने कहा चलो खुश हो जाएगी वो भी थोड़ा सा, और थोड़ा मतलब अच्छा लगता है जब किसी के लिए स्पेशली कुछ करना है। तो मैंने इंडियन गुजराती टाइप की थाली तैयार की। तो आप यकीन करें वो बहुत खुश हुई और बहुत मज़ा आया जो हमारा टाइम गुजरा। तो इसके लिए मैंने ये शलजम की तरह के आपको लग रहे हैं, लेकिन ये शलजम नहीं है, इसे यहाँ पे कहा जाता है स्वीट। तो ये भी शलजम की तरह के होते हैं लेकिन थोड़े से मीठे होते हैं, लेकिन बिकॉज हम करारे बनाते हैं तो उसका टेस्ट दूसरा नहीं रहता, लेकिन बड़े ही मज़े के बनते हैं। और ये चावलों में भी बहुत अच्छे लगते हैं, चावलों के साथ। उसके अलावा इधर मैं हॉट पॉट में सॉरी ना हॉट पॉट इंस्टेंट पॉट में मैंने कहा जल्दी में, क्योंकि एक साइड पे दाल चढ़ाई थी, एक साइड पे वो स्वीट चढ़ा दिए थे, तो इसमें मैंने कहा पहले मसाला रेडी कर लेती हूँ। और उतनी देर में फिर इसमें सारे मैंने नमक, प्याज, अदरक, मिर्चें वगैरह सब कुछ डाले। और जितनी देर में मैं ये भून रही हूँ, बाद में आपको बताऊँगी कि उसी इंस्टेंट पॉट में फिर मैं बैंगन उसमें डाल दूँगी। तो ये आप देख सकते हैं ये मैं इसे भून रही हूँ। तो थोड़ा हम थंबनेल पे ज़रा बात कर लेते हैं कि आज मैंने सलमा का व्लॉग देखा। आप यकीन करें एज़ औरत मुझे बहुत दुख हुआ, बहुत ज़्यादा दुख हुआ, जो कि नहीं होना चाहिए था। क्योंकि मानती हूँ अब जो मैं ये तो बातें करने लगूंगी, अगेन मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में भी कई में एक दो दफ़ा जिक्र किया है कि ना तो मैं सलमा की सपोर्टर हूँ और ना ही मैं सितारा की सपोर्टर हूँ। मैं दिलबर को भी नहीं जानती और ना ही मैं मरियम फ़ाहद को जानती हूँ, लेकिन जो चीज़ एज अ वुमेन मैं फ़ील करती हूँ वो मैं सामने आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जब इसने सलमा बेचारी उस दिन भी जब सऊदी अरब में बैठ के अल्लाह के घर में बैठ के रोई, तब भी लोगों ने बहुत उसे ट्रोल किया, बहुत बातें की। मैं देखती रही, सुनती रही, क्योंकि सब उस पर बातें कर रहे हैं। तो कल जब उसकी ये बात मैंने सुनी जिस समय वो रो रही थी, तो फिर लोगों ने जो दोबारा ये टॉपिक स्टार्ट किया है, तो अल्लाह के बंदो कुछ थोड़ी शर्म हया कर लें कि कोई किसी औरत का दर्द भी समझ लो। हर कोई अपने व्यू बनाने में लगा हुआ है, हर कोई। अब मुझे व्यूज़ की फ़िक्र नहीं, क्योंकि मैं तो इस चीज़ में एक नया बंदा हूँ, मुझे इन चीज़ों से कोई गर्ज नहीं है। अगर किसी को खुश करना या किसी के बारे में दिल जोई करना या किसी की बात करने से अगर कोई खुश हो जाता है तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर हम किसी को खुश नहीं ना कर सकते तो मेरा ये मोटिव है, अगर हम किसी को खुश नहीं ना देख सकते तो एटलीस्ट उसे दुख भी ना दें। सिंपल। जितना सिंपल आप अपनी लाइफ रखेंगे, जितनी सिंपल आप अपनी हरकतें रखेंगे, आपकी ज़िंदगी भी अच्छी गुजरेगी। लेकिन इसमें क्या है कि सलमा बात करे तो ये लोग शुरू हो जाते हैं कि वो व्यू के लिए कर रही हो, और अगर वही बात सितारा रो रही हो तो ये लोग कहते हैं कि ठीक है उसके साथ ऐसा हुआ है। अब जारी बात है, सितारा गलत करे सही करे लोग उसे भी पसंद करेंगे, और सलमा सही करे गलत करे लोग उसे नहीं पसंद करेंगे। ये अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, ये अपनी अपनी सोच है। अब ये तो सबको पता है कि सलमा के साथ गलत हुआ है। अब सच्चाई को जानते हुए भी अपनी आंखों पे पट्टी बांध के बैठे हुए हैं जो मरियम साहिबा या दिलबर या कोई दूसरे तीसरे जो जो व्यूज़ के लिए अपने पैसे बना रहे हैं दुनिया पे, यूट्यूब पे। तो इन सब को सच्चाई का पता है, जैसे नैना ने भी बार बार जिक्र किया है कि आप सबको सच पता है, लेकिन कोई भी इस काबिल नहीं कि जो इस बात को बता सके या झुटला सके। तो अगर आप लोगों को पता है कि ये सच है तो आप इस बात पे, इस टॉपिक पे बात करना बंद कर दें। हम लोग एज अ व्यूअर सिक एंड टायर्ड, मतलब थक चुके हैं ये आप लोगों का ये देख देख के कि आप जस्ट व्यूज़ के लिए एक दूसरों की इज्जतों पे इस तरह दाग लगा रहे हैं। सितारों को कोई पता ही नहीं है, वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रही है, वो नया घर ले रही है, गाड़ी ले रही है, या कल को वो उस पर चली जाएगी, ट्रिप पे चली जाएगी। तो शुरू में उसने इस चीज़ को माना, हाँ उसने ये गलती यूट्यूब पे नहीं शो की कि हाँ जी मैंने अपने बहनोई के साथ मेरे गलत थे मरासिम या कोई इस तरह की बात थी, लेकिन उसने इतना ज़रूर बोला। अगर आपके पिछले व्लॉग देखें तो उसमें उसने क्लियरली बोला है कि गलती तो अल्लाह ताला भी माफ़ कर देता है, तो इंसान क्यों नहीं। तो उधर से सलमा समझ जाती कि ठीक है वो अपनी गलती का एतराफ़ कर रही है, तो अब ठीक है वो अपना कमाए, मैं अपना कमाती हूँ और अपने अपने घरों में। लेकिन कोई बंदा ऐसा होता है कि सेंसिटिव होता है, ज़ाहिर बात है उसको पता था मेरा घर टूटा है सलमा को, या मेरे बच्चों के साथ मेरा हावंद उस तरह से नहीं है, तो वो ज़िंदगी में वापस उस तरह से नहीं आ रही।
اگر دوسری سائڈ پہ دیکھا جائے تو ستارہ بھی اپنی زندگی میں نارمل ہے، اور ساجد جس کو سب کچھ ستارہ کے بارے میں پتہ ہے، سب کچھ اس کا غلط اچھا برا سب بھی پتہ ہے، لیکن آج پیسہ سب کچھ کروا رہا ہے اور وہ اس کے ساتھ ہے. اب ہمیں نہیں پتہ کہ وہ نیت سے ہے، اچھے طریقے سے، یا جسٹ پیسے کے لیے، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن یہ جو تھوڑا سا ان کے بارے میں بولنے کے لیے، میں صرف یہ کہنے کے لیے کہ اگر آپ سلمیٰ پہ سارے ویو اٹھا رہے ہیں نا کہ وہ پھر وہ کہانی لے جاتی ہے، تو کہانیاں شروع کی تھی ستارہ نے بھی. ستارہ کی کہانی بھی سب سنتے تھے. پھر آج کل تو مصطفیٰ ساجد بھی، یہ بھی میری کہانی میری زبانی، وہ بھی اپنی کہانی سنا رہے ہیں. جب مریم فاحد سعودیہ سے آئی تھی، وہ بھی اپنی سٹوری سنا رہی تھی، کیا ہوا، کیسے ہوا، یہ وہ ہوا. اس کے بعد اگر وہ زویا کے پاس جائیں، زویا جن کا اب گھر بھی بن گیا، سب کچھ ہو گیا ہے ماشاء اللہ، وہ اپنی فیملی میں خوش باش ہیں، وہ بھی اپنی بیٹی کے بارے میں بتا رہی تھی کیسے ہوا کیا ہوا. تو کہانی تو سب اپنی سناتے ہیں، لیکن اس طرح کسی کو ٹارچر کرنا اور اس کے بارے میں بولنا اور اس سے پشیمان کرنا کہ آیا یہ تم نے کیا کیا. اور جو بتانے والا بندہ تھا نینا یا کچھ، دلبر کے لیے تو بہت ہی افسوس کا مقام ہے کہ نہ وہ اپنی بہن کے بارے میں سوچ رہا ہے، نہ اس کی حالت کے بارے میں سوچ رہا ہے. اگر کوئی اسے ٹارچر کرے یا باتیں کرے تو ان کو بولو کہ ٹھیک ہے، یہ ٹاپک ہم نے بند کیا، اب بس چپ کر جائیں. مطلب اب اگر آپ لوگ دوبارہ سلمیٰ کو کہہ رہے ہیں نا کہ دوبارہ یہ ٹاپک لے کے آ گئی، یہ تو غلطی سلمیٰ کی شروع سے ہی تھی. ستارہ نے تو غلط کیا ہی تھا، سلمیٰ کی یہ غلطی تھی کہ وہ یوٹیوب پہ لے آئی. وہ اچھا کرتی تو اس چیز کو گھر میں بڑوں کے ساتھ بیٹھ کے اس چیز کو سورٹڈ کرتی، خاندان میں سورٹڈ کرتی. آپ کے خاندان میں یا دلبر اور ستارہ وغیرہ کے خاندان میں ایک ایک بندے کے کہانیاں کھلی، سب کچھ ہوا. اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ہمیں ان چیزوں سے بچائے. کہ کہتے ہیں کہ یہ ابھی ساجد صاحب بھی بول رہے تھے کہ ابھی ان کا یہ جو نیا ولاگ آج کچھ آیا ہے، تو حسد کرنا، حسد لکڑی کو کھا جاتا ہے. یہ وہ اسی طرح زندگی میں ایک دوسرے کے یہ جو غلط کام ہوتے ہیں ان کو چھپانا بھی بہت بڑا ثواب ہے. آپ دنیا میں ان کے وہ چھپاتی، اللہ آپ کی آخرت میں آپ کے لیے اچھا کرتا. لیکن پھر ہم ہیومن ہیں، کچھ نہ کچھ غلطیاں کر دیتے ہیں. اگر آپ کی بہن سے غلطی ہوئی تھی تو آپ نے کل لا تلقی تو کر لی تھی سلمیٰ نے، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتی. اب اس کے سپورٹر ماشاءاللہ اسے چاہنے والے اتنے ہیں یا اس کو لائک کرنے والے اتنے ہیں کہ وہ جو کچھ بھی کرتی ہے وہ اسے لائک کرتے ہیں. تو آپ اتنے اچھے شہر میں رہ رہی ہیں، اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. اور جب کچھ باتیں آپ نے بولی کہ اس وقت تو میرے پاس پیسے ہی نہیں تھے تو میں روڈ پہ آ گئی، تو یہ ہوا. تو سسٹر اس وقت بھی آپ بھی یوٹیوب کرتی تھی، اور کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہی ہوگا آپ کے پاس. تو لوگوں کے آگے ہم رونا دکھا کے یا کچھ، ہم ان سے کچھ نہیں لے سکتے، یہ کچھ نہیں دیتے. یہ نہ ہنستے کو جینے دیتے ہیں اور نہ یہ روتے ہوئے کو آگے چپ کرواتے ہیں. تو آپ یہی کوشش کریں کہ اپنے، وہ کیا کہتے ہیں کہ پیٹ سے پردہ اٹھاؤ یا پیٹ سے کپڑا اٹھاؤ تو اپنا ہی پیٹ ننگا ہوتا ہے. تو اس لیے اپنی باتوں کو اپنے حد تک ہی رکھو تو زندگی بہت آسان گزرے گی. تو واپس آتی ہوں میں اپنے ولاگ کی طرف. پھر وہی اس دوران جب صبح فرینڈ نے بتایا کہ میں آ رہی ہوں، تو اس نے شام کو آنا تھا، تو میں نے کچا پکا تھوڑا کام کر کے مطلب دال بھی چڑھا دی اور اوپر سے میں نے وہی سویٹ جو تھے وہ بھی کر دیے. تو دال کو میں نے بولا تڑکا آ کے لگاؤں گی، اتنی دیر میں میں نے بینگن وغیرہ کا تیار کر لیا. اور بینگن کے لیے میں نے کیا کیا کہ اس کو میں نے انسٹنٹ پاٹ میں مسالہ وغیرہ اس کا ریڈی کیا، اور پھر اسے مسالہ لگا کے پورے کا پورا ہی اسے کاٹ کے پیسز کر کے اور اس کے اندر رکھ دیا. آپ یقین کریں وہ دم میں بہت ہی مزے کا بنا تھا. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسی طرح تھا، نہ کوئی ٹوٹا ہوا تھا نہ کچھ. اور وائٹ سفید چاولوں کے اوپر، زیرے والے چاولوں کے اوپر اتنے ماشاءاللہ مزے کا یہ ہوتا ہے نا کہ بہت مزہ آیا. اور اوبویسلی یہ آپ سب کو بھی پتہ ہوگا. تو جب میری فرینڈ بھی آئیں تو اس نے بھی، وہ ویسے بھی آتی تھی تو بڑا خوش ہوتی تھی کہ جو کچھ میں ٹی کے لیے یا کھانے کے لیے جو کچھ کرتی تھی، لیکن آج تو وہ زیادہ خوش ہوئی کہ میں نے اسی اسٹائل سے، انڈین گجراتی اسٹائل سے میں نے اس کی تھالی تیار کی. تو کوئی بھی کھانے پینے کا بھوکا نہیں ہوتا، بس اس طرح بڑا ہی اچھا لگتا ہے جب کوئی آتا ہے اور دل سے اس کے لیے کوئی تیار کیا جائے، بنایا جائے. بس پھر وہ آئی تو ہم نے بڑا کھانے کو انجوائے کیا. تو آپ بھی اس کو انجوائے کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.